अस्सलाम वालेकुम जी, मेरा नाम है तारिक बज़मी और आज बात करेंगे एक लेडी सीरियल किलर की। जी हाँ, रशियन लेडी सीरियल किलर के जिसने 14 लोगों को मौत के घाट उतार दिया। और 14 लोगों को मौत के घाट उतारा, किस तरह से उतारा? बड़े भयानक तरीके से। वो पहले बाथरूम में लेके जाती थी, उसके बाद उसके आरी होती थी उसके पास और नाइफ होता था। आरी और नाइफ के साथ वो टुकड़े टुकड़े करती थी आज़ा के। मतलब उसकी हवस थी या वो साइकोलॉजिकल पेशेंट थी, वो डिसऑर्डर हुई हुई थी, ये कुछ नहीं कहा जा रहा अभी तक। रशियन लेडी को गिरफ्तार किया गया। ये तमाम मर्डर उसने 1995 से 2015 के बीच किए, यानी 25 सालों के अंदर उसने 14 मर्डर किए। और अभी बाज पुलिस रिपोर्ट्स कह रही है कि इसने 21 मर्डर किए हैं। अब तमारा सनसनोवा की कहानी क्या है? तमारा पैदा हुई 1947 को और उसके बाद फरवरी 1947 में, उसके बाद उन्होंने एक शादी की 30 साल की उम्र में। शादी करने के बाद हस्बैंड अचानक वहां से गायब हो जाता है और उसके बाद तमारा अकेली रह जाती है। तमारा 1995 से ये मर्डर करना शुरू कर देती है। पहला मर्डर इसने कैसे किया? पुलिस रिपोर्ट के मुताबिक तमारा समसनोवा ने जो पहला मर्डर किया, उसने अपने ही फ्लैट का एक कमरा खाली किया। उसके बाद एक इश्तिहार जारी किया कि यहां पर कमरा खाली है, किराए पर वो कमरा दिया। किराए पर रहने के लिए जो आया उसे 8-10 दिन उसकी खूब आओ भगत की, खातिर तवाज़ो की और उसके बाद उसने उस शख्स को स्लीपिंग पिल्स दे दी। बहुत बड़ी तादाद में स्लीपिंग पिल्स देने के बाद जब वो नहीं उठ रहा था तो उसके बाद उसके जिस्म के मुख्तलिफ हिस्सों को काट दिया। उसने पांव अलग काटे, हाथ अलग काटे, टांगे अलग काटी, छोटे छोटे पीसेस बना दिए। और उसके बाद एक रिपोर्ट में यह भी कहा गया है रशियन पुलिस की कि उसने उसका बाकायदा सालन बना के भी खाया, उसको हांडी पकाई और उसके बाद उसको पहला मर्डर जो किया था 1995 में उसे वो खा गई। अभी जो इसकी उम्र है वो 79 ईयर्स ओल्ड है। आपने सीरियल किलर्स की जो उम्र होती है वो अमूमन 25 से 35 या ज्यादा से ज्यादा 40 साल होती है, उससे ज्यादा नहीं होती। लेकिन ये सीरियल किलर ऐसी सीरियल किलर है कि जिसने 79 ईयर्स की एज में भी अभी तक क्राइम कमिट कर रही है। और जब उस पुलिस ने पकड़ा, यानी 2015 तक उसने क्राइम कमिट किए हैं। अब इसने कहां पे ये क्राइम किया था? ये किया था सेंट पीटर्सबर्ग में, रशिया में। और इसने फिर एक डायरी भी लिखती थी। ये जो पुलिस को सबूत मिला वहां से, वो उसकी डायरी की सूरत में मिला। वो अपनी डायरी लिखती थी, जिसको भी कत्ल करती थी उसका हाल अहवाल लिखती थी। तो उसने इस डायरी में लिखा कि एक शख्स जो है वो जोहान्स नामी एक शख्स उसके फ्लैट में रहने के लिए आया, उसे कमरा किराए पर दिया गया और उसके बाद उसकी 8-10 दिन उसने बहुत खिदमत की, खातिर तवाज़ो की। फिर उसको बाथरूम में ले जाके कत्ल किया, मुख्तलिफ किस्म के आज़ा काट दिए गए और फिर जो अंदर के आज़ा हैं, लंग्स हैं, दिल है, जिगर है, ये चीज़ें भी उसने वहाँ से बाहर निकाल ली और फिर कुछ को उसने मुख्तलिफ बैग्स में बंद किया और फेंक दिया डिस्ट्रिक्ट के मुख्तलिफ हिस्सों में। और कुछ की जो है वो हंडिया पका के खा गई। अच्छा, ये उसने कत्ल किया। फिर वो कहती है कि एक और कत्ल मैंने जब किया तो फिर मैंने दोबारा अपने फ्लैट का इश्तिहार दिया कि यहाँ पर कमरा किराए के लिए खाली है। बहुत से लोग होते हैं जिनको फ्लैट चाहिए होते हैं। वो फिर वहाँ पर पहुँचे, उन्होंने फ्लैट लिया और उसके बाद फिर उसके साथ भी यही किया। फिर एक लड़की को कत्ल किया। लड़की को भी कत्ल इसी तरीके से किया कि उसने स्लीपिंग पिल्स दी और उसके बाद उसके जिस्म के मुख्तलिफ आज़ा को काट दिया गया। जो रिपोर्ट है पुलिस की उसमें वाज़े तौर पर जो है वो लिखा हुआ है कि शी हैज़ बीन अरेस्टेड ऑन सस्पिशन ऑफ मर्डरिंग अ 79 ईयर्स ओल्ड वुमन एंड डिसमेंबरिंग हर बॉडी, यानी उसकी बॉडी के मुख्तलिफ टुकड़े किए उसने। और उसके बाद इन्वेस्टिगेशन इन कनेक्शन ऑफ अ टोटल 14 मर्डर्स। अभी 14 मर्डर्स की तहकीकात जो है वो हो रही हैं और उसने जो 79 ईयर्स ओल्ड का वेमन का एक कत्ल किया है, मर्डर किया है, उस सिलसिले में उसे अरेस्ट किया गया और उसके बाद उसकी कन्फेशन स्टेटमेंट ली गई है। अच्छा, फिर उसके बाद यह भी लिखा गया कि 2005 में हर हस्बैंड डिसअपीयर्ड इन 2005 एंड शी इज नाउ सस्पेक्ट इन द केस। समसनोवा इज पॉसिबली अ सीरियल किलर। और बाकायदा तौर पे बताया गया पुलिस की जानिब से कि इसकी रिपोर्ट मिली। तमारा समसनोवा 68 इज सस्पेक्टेड ऑफ सीरीज ऑफ मर्डर्स इन सेंट पीटर्सबर्ग, यानी ये उस शहर में ये वाकयात हुए हैं। द ग्रैनी रिपर इज थ्रो द डिसमेंबर्ड बिहेडेड 11 विक्टिम्स। अच्छा, इसने 11 लोगों के जो वो सर जो है बरामद हो चुके हैं, यानी जिन लोगों के सरों को अलग किया गया, बॉडी पार्ट्स को अलग किया गया, उनके 11 को बाजियाब 11 को रिकवर कर लिया गया और बाकी के 3 के हेड्स जो है वो नहीं मिले। और समसनोवा क्या करती थी? समसनोवा डायरी में
مختلف چیزیں لکھتی تھی اور اس کے بعد وہ ڈائری ابھی بھی وہاں پہ موجود ہے. اچھا پولیس جب اسے گرفتار کرنے کے لیے پہنچی اور جب پتہ چلا کہ یہ ایک خاتون جو ہے وہ غائب ہے اور اس کی جو عادات اس کی حرکات و سکنات بڑی مشکوک ہیں, تو اس پر تھوڑی نظر رکھی, کیونکہ جس عورت کو اس نے قتل کیا تھا اس عورت کے ساتھ اس کی دوستی تھی اور اس کے ٹیلی فون پر اس کی لاسٹ کالز بھی تھیں, یعنی اس نے اسے ملنے کے لیے بلایا ہوا تھا اور کچھ میسیجز کا ریکارڈ بھی تھا. جب وہ خاتون اس سے ملنے گئی اپنی دوست سمجھ کے سیمسنووا کو, تمارا سیمسنووا نے اس کو سلیپنگ پلز دی اور سلیپنگ پلز دینے کے بعد اس کو بھی ایسے ہی قتل کیا, اس کو باتھ روم میں لے جا کر. جب پولیس وہاں پر پہنچی تو پولیس نے کیا دیکھا کہ وہاں پر چھوٹے چھوٹے پیسز, باڈی پیسز پڑے ہوئے ہیں, اور اس کے بعد جو باتھ روم ہے وہاں پہ جو اس کی والز ہیں اس پر بہت زیادہ بلڈ ہے. جس طرح بلڈ چھوٹتا ہے جب کسی کو آری یا کسی کو چھری پھیری جائے, جیسے ابھی قربانی کا سیزن آ رہا ہے, جب جانور کے حلقوم کے پہ چھری چلائی جاتی ہے تو اس وقت ایک فوار نکلتی ہے خون کی, بالکل اسی طرح سے بلڈ کے چھینٹے جو ہے وہ اس کے باتھ روم میں ملے. اور اس کے بعد جب اس کو انویسٹیگیٹ کیا گیا, اس کو پکڑ کے تو پوچھا گیا کہ کیسے کیے, تو اس نے اس ڈائری کی طرف اشارہ کیا کہ یہ ڈائری ہے, یعنی اس کا مطلب ہے یہ ایک سائیکوپیتھ ہے اور اس کو باقاعدہ طور پر وہاں پر مینٹل ہاسپٹل لے جایا گیا, اس کا سائیکالوجیکل ٹریٹمنٹ کروایا گیا, لیکن ابھی تک جو ہے وہ اس نے کوئی ریزن ایسی نہیں بتائی. ہاں ایک ریزن ضرور بتاتی ہے سیمسنووا کہ اس نے 14 قتل اس لیے کیے کیونکہ اس کا جو ہسبینڈ ہے وہ اسے چھوڑ کے بھاگ گیا تھا, مردوں پہ اعتبار یا اس دنیا پہ اعتبار ختم ہو گیا تھا. 2005 میں اس کا ہسبینڈ اسے چھوڑ کے بھاگ گیا تھا, اور اگر ہسبینڈ بھاگا تھا تو اس کے بعد اس کا کوئی پتہ نہیں تھا کس جگہ پر ہے. اچھا پھر جو سیمسنووا نے ایک اور بات ریویل کی, وہ کہتی ہے کہ مجھے تسکین ملتی ہے کہ جب میں کسی کے ٹکڑے کرتی ہوں اور جب کسی کو میں بیگز میں ڈال کے پھینکتی ہوں تو اس کی جو کراہت ہوتی ہے, اس کی جو آواز ہوتی ہے, چیخنے چلانے کی آواز ہوتی ہے, وہ مجھے بڑی فیسینیٹ کرتی ہے, وہ مجھے اچھی لگتی ہے, مسحور کن آواز ہوتی ہے, تو اس وجہ سے دیٹس وائی آئی مرڈرڈ. اور یہ بہت سارے جو مرڈر کیے ہیں اس میں 14 مرڈر ہیں, اور آخری جو مرڈر کیا اس نے اپنی دوست کا کیا, جس کی وجہ سے اسے جیل میں ابھی تک جو ہے وہ اپنی ٹرائل میں ہے, ابھی اسے سزا نہیں سنائی گئی. 2015 میں اریسٹ کیا گیا تھا, ابھی تک 9 سال ہو چکے ہیں وہ جیل میں ہے, اور ابھی مختلف حقائق جو ہے وہ جانے جا رہے ہیں. 14 مرڈرز کا کنفیشن جو ہے وہ کر چکی ہے, یعنی 1995 سے لے کر 2015 تک ان 25 سالوں میں اس نے 14 مرڈر کیے, اور 14 مرڈر بڑے بھیانک طریقے سے کیے. اب دیکھنا یہ ہے کہ یہاں پر ہمارے معاشرے میں صرف عدم برداشت نہیں ہے, بلکہ مختلف علاقوں میں مختلف جگہوں پہ, اب رشیا کو لے لیں جہاں پر جس کو پرسکون کنٹری بھی کہا جاتا ہے, جہاں پر فی کس آمدنی بھی بہت زیادہ ہے, اس قسم کی کوئی پریشانی بھی نہیں بنتی, تو یہ ساری چیزیں جو ہیں وہ چلتی رہتی ہیں. اور وہ یہ بھی کہتی ہے سیمسنووا کہ وہ باقاعدہ طور پر ٹیچنگ کرنے کے لیے جاتی تھی, بچوں کو لیکچر ڈیلیور کرتی تھی, کالجز یونیورسٹیز میں جاتی تھی, لیکن شام کو آ کے مرڈر پلان کرتی تھی, اور ایک مرڈر پر جو پلان کرتی تھی وہ ایک مرڈر پر 2 سے 3 ماہ 4 ماہ, بلکہ ایک مرڈر پہ تو انہیں تقریباً 2 سال لگے, اور اس کو پلان کرتی تھی. ایک اور بڑی انٹرسٹنگ بات تمہارا سیمسنووا نے انویسٹیگیشن میں کی ہے کہ جب وہ کسی شخص کو مرڈر کرنے کا ارادہ کر لیتی تھی تو پھر وہ دل و جان کے ساتھ اس کے پیچھے ہوتی تھی, پھر درمیان میں اگر کوئی اور بھی آتا یا ایسا چانس بھی ملتا کہ وہ کسی اور کو مرڈر کر سکے تو وہ کسی اور کو نہیں کرتی تھی, بلکہ صرف اور صرف اپنے ٹارگٹ پہ فوکس کرتی تھی اور صرف اسی کو مرڈر کرتی تھی, بے شک اس کے لیے اس کو کتنا ہی وقت درکار ہو. تو ان 25 سالوں میں 14 مرڈر اس نے کیا, اور مختلف جگہوں پہ اس نے کھانے بھی بنائے اور اس میں اس کا گوشت ڈالا, انسانی گوشت ڈال کے جو ہے وہ کھائے گئے. تو یہ ایک بھیانک داستان ہے, ایک بڑی اندوناک داستان ہے جو کہ ایک خاتون سے ریلیٹ کر رہی ہے, اور یہ خاتون رشیا کی رہائشی ہے, اور پیٹرز برگ میں اس نے یہ سارے مرڈرز کیے, اور وہیں کی وہ رہائشی تھی. اب بہرحال وہ جیل میں ہے. اللہ تعالیٰ ایسے درندوں سے ہمیں بچائے. طارق بزمی کو اجازت دیجیے, اللہ حافظ.